दो रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कतर और उर्दन के दरमियान सिक्योरिटी के शोबे में आपसी ताउन के बारे में एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए हैं। वज़ीर आज़म ने सबाह अल अहमद कॉरिडोर प्रोजेक्ट में काम करने वाले नुमाया इंजीनियर्स की इज्जत अफजाई की है। तहरीक-ए तालिबान ने अफगानिस्तान के बड़े इलाके पर कब्जा कर लिया है। और इथियोपिया के सूबे टिग्राई के बागियों ने मशरूत फायरबंदी पर रजामंदी जाहिर कर दी है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए उर्दन के वज़ीर दाखिला जनाब माज़िन अब्दुल्लाह हिलाल अल-फ़रैया ने मुलाकात की, जिसके दौरान खास तौर पर सिक्योरिटी के शोबे में कायम आपसी ताल्लुकात को मजबूत करने के वसाइल का जायजा लेने के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर इलाकाई और आलमी मामलात पर बातचीत की गई। मुलाकात के बाद कतर और उर्दन के दरमियान सिक्योरिटी के शोबे में ताउन के मुतालिक एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए। वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने अशगाल पब्लिक वर्क्स अथॉरिटी के उन इंजीनियर्स की इज्जत अफजाई की जिन्होंने सबाह अल अहमद कॉरिडोर प्रोजेक्ट की तामीर में नुमाया किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म ने कुल 24 इंजीनियर्स को एजाज से नवाजा, जिनमें मर्द और खवातीन दोनों शामिल हैं, और मंजूर शुदा मेयारों के मुताबिक इस प्रोजेक्ट की तकमील में उनकी कोशिशों की तारीफ की। वाज़ेह रहे कि ये तकरीब कोविड-19 के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज एहतियाती तदाबीर की मुकम्मल पाबंदी के साथ मनाई गई। नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए जमहूरिया टोगो के वज़ीर बराए ख़ारजा उमूर और ताउन और अफ्रीकन इंटीग्रेशन जनाब रॉबर्ट दैसी ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर एक दूसरे को सपोर्ट करने के मौजू पर बातचीत की गई। दोहा शेरेटन होटल में आज पीर से स्टेट ऑडिट ब्यूरो के ज़ेर एहतमाम अरब तंजीम बराए सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन की एग्जीक्यूटिव काउंसिल का इजलास शुरू हो रहा है। ये 2 रोज़ा इजलास स्टेट ऑडिट ब्यूरो के सरबराह शेख बंदर बिन मोहम्मद बिन सऊद आल थानी की सदारत में हो रहा है, जो अरब वसाई के भी सरबराह हैं। इजलास में तंजीम के मेंबर अरब मुल्कों के सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन के सरबराहान भी शिरकत कर रहे हैं। वज़ारत सकाफत और खेल आज 5 जुलाई को मनाए जाने वाले अरब नौजवानों के दिन की तकरीबात में शिरकत कर रही है। ये दिन पहली बार मनाया जा रहा है और वज़ारत में नौजवानों के उमूर का इदारा इसकी तकरीबात में शिरकत कर रहा है। तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक नौजवानों के मराकज़ और स्पोर्ट्स क्लब्स की यूथ कमेटीज इस मौके पर मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद करेंगी, जिनका मकसद अरब नौजवानों के दरमियान मोहब्बत और रवाबित को उस्तवार करना है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर एंड स्पोर्ट्स में यूथ अफेयर्स डिपार्टमेंट की डायरेक्टर मोहतरमा महा अर्रुमैही ने बताया कि अरब यूथ डे के ज़िम्न में आज मुतअद्दिद बामकसद प्रोग्राम और इवेंट तरतीब दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि ये तकरीबात मुश्तरका अरब अमल के तहत मुनाकिद की जा रही हैं। कतर की हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान लोकल कम्युनिटी में कोरोना वायरस के 64 नए केस दर्ज किए गए हैं, जबकि सफर से लौटने वालों में 57 नए मामले सामने आए हैं। वजारत ने बताया कि इस दौरान 189 अफराद इस बीमारी से रिकवर हो गए हैं। उधर आलमी सतह पर इस बीमारी का मुकाबला करने के लिए कतर की जानिब से इमदाद का सिलसिला भी जारी है। इस ज़िम्न में सेल्वाडोर में कतर की एम्बेसी ने तिब्बी आलात और मेडिकल एक्सेसरीज, बच्चों की तफरीह के साजो सामान और बेसिक हेल्थ प्रोडक्ट्स पर मुश्तमिल इमदाद बच्चों के नेशनल हॉस्पिटल बिन्यामीन ब्लूम को पहुंचा दी है।
سلواڈور کے نائب وزیر صحت جناب کارلوس الفارنگا نے اس عطیے پر قطر کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اسرائیل کی جارحیتیں اور اشتعال انگیزیاں جاری ہیں۔ اسرائیل کے لڑاکا جہازوں نے غزہ پٹی میں واقع حماس کے ٹھکانوں پر تازہ حملے کیے ہیں۔ ادھر مقبوضہ بیت المقدس میں یہودی آبادکار مسجد اقصی کے کمپاؤنڈ میں زبردستی داخل ہو گئے۔ یہ سیٹلرز المغاربہ نامی دروازے سے اسرائیلی آکوپائنگ فورسز کی حفاظت میں داخل ہوئے اور کمپاؤنڈ میں گھومتے رہے اور اشتعال دلاتے رہے۔ اس دوران عرب لیگ نے 2 فلسطینی قیدیوں الغزنفر ابو عطوان اور ایاد حریبات کی تشویشناک حالت کو اسرائیل کی جانب سے نظر انداز کرنے اور ان کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کرنے اور دیگر قیدیوں کو جان بوجھ کر آہستہ آہستہ قتل کرنے کی پالیسی پر خبردار کیا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ عراق میں بجلی کی مسلسل کٹوتی کے خلاف عوامی مظاہرے جاری ہیں۔ عراق کے وزیر اعظم جناب مصطفیٰ الکاظمی نے اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے اپنی سربراہی میں ایک کرائسس سیل تشکیل دیا ہے جو دارالحکومت بغداد اور دیگر صوبوں میں زیادہ گھنٹوں تک بجلی فراہم کرنے کے لیے فوری ضروری اقدامات کرے گا تاکہ سوسائٹی اور عراقی اکانومی کی ضروریات پوری کی جا سکیں۔ وزیر اعظم کی سربراہی میں یہ ٹیم بجلی کی وزارت کو فائنانس، لاجسٹک اور سیکیورٹی کے شعبوں میں ہر طرح کی مدد فوری طور پر فراہم کرے گی۔ افغانستان کی تحریک طالبان نے اعلان کیا ہے کہ اس کے جنگجوؤں نے شمالی صوبے بدخشاں کے ضلع اشکاشم کے مرکزی دفاتر پر قبضہ کر لیا ہے۔ دوسری جانب افغان وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ اس کی فورسز بدخشاں میں طالبان کے زیر قبضہ علاقوں کو واپس لینے اور صوبے کے دیگر علاقوں میں طالبان کی پیش قدمی کو روکنے کے لیے جلد ہی فوجی آپریشن شروع کر رہی ہے۔ ایک افغان سیکیورٹی ذریعے نے بتایا کہ صوبے میں سیکیورٹی کی صورتحال بگڑنے کی وجہ سے تقریباً 300 سیکیورٹی اہلکاروں نے تاجکستان میں پناہ لی ہے۔ ادھر تحریک طالبان نے ان خبروں کی تردید کی ہے کہ وہ اپنے زیر قبضہ علاقوں میں لوگوں کی آمد و رفت اور میڈیا پر پابندی لگا رہے ہیں۔ طالبان کا کہنا ہے کہ تمام تعلیمی ادارے اور میڈیا ان کے زیر کنٹرول علاقوں میں آزادی کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اسی دوران میں افغانستان میں امریکی فوج کے کمانڈر جنرل اوسٹن ملر نے ملک کے وسیع علاقے پر تیزی کے ساتھ طالبان کے کنٹرول پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ایتھوپیا کے صوبے ٹیگرائی میں باغیوں نے فائر بندی پر اصولی رضامندی کا اعلان کیا ہے۔ باغیوں نے صوبے کے کئی علاقوں پر دوبارہ کنٹرول حاصل کر لیا ہے اور سرکاری فوج وہاں سے پیچھے ہٹ گئی ہے۔ باغیوں نے حتمی معاہدے کے لیے متعدد شرطیں رکھی ہیں جن میں فوج کا انخلاء اور پڑوسی صوبے امہرا سے آنے والے دستوں کی واپسی شامل ہے۔ اقوام متحدہ اور متعدد ملکوں نے فائر بندی کو وقت کی بڑی ضرورت قرار دیا ہے تاکہ صوبے میں بھوک کے شکار ہزاروں افراد کو انسانی امداد پہنچائی جا سکے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ قطر اور اردن کے درمیان سیکیورٹی کے شعبے میں آپسی تعاون کے بارے میں ایک معاہدے پر دستخط کیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم نے صباح الاحمد کوریڈور پروجیکٹ میں کام کرنے والے نمایاں انجینئرز کی عزت افزائی کی ہے۔ تحریک طالبان نے افغانستان کے بڑے علاقے پر قبضہ کر لیا ہے۔ اور ایتھوپیا کے صوبے ٹیگرائی کے باغیوں نے مشروط فائر بندی پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون محمد سلامہ کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔
السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور. آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی. اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے. اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے. شکریہ.